औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वर्ल्ड स्टोरीज़ के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद शहबाज। अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि आज से चंद रोज़ कबल मलका बरतानिया का इंतकाल हुआ है, जिनके बाद उनके 70 साला बेटे चार्ल्स ने बादशाहत का मनसब संभाल लिया है। जब से किंग चार्ल्स इस ओहदे पर फायज हुए हैं, उस वक़्त से लेकर उनके मुतअल्लिक़ बहुत सी बातें ज़ेरे गर्दिश हैं, जिनमें से एक तो ये है कि बादशाह दीन इस्लाम से बड़ा प्यार रखते हैं और मुसलमानों से दिली मोहब्बत करते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस बात में कितनी सच्चाई है, और अगर वाकई ही इस्लाम से मोहब्बत रखते हैं तो इसके पीछे क्या वजह है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, किंग चार्ल्स एलिज़ाबेथ, टॉम और डेवोक ऑफ एडनबर्ग प्रिंस फिलिप के 4 बच्चों में से सबसे बड़े हैं। यूं तो वो 14 नवंबर सन 1948 को अपनी पैदाइश के साथ ही वली अहद बन गए थे। याद रहे कि फ्रांसीसी नजूमी नोस्ट्राडेमस ने कई साल पहले ये पेशन गोई की थी कि बरतानिया के नए बादशाह चार्ल्स तख्त नशीनी के फ़ौरन बाद मुस्तआफ़ी हो जाएंगे और इनके बाद शहजादा हैरी बरतानिया के बादशाह बनेंगे। पेशन गोई में मज़ीद कहा गया था कि बरतानिया के लोग बादशाह चार्ल्स से मायूस होंगे, लिहाजा लोग इसकी मुखालफत करेंगे। इस हवाले से मज़ीद पेशन गोई की गई थी कि शहजादी डियाना से तलाक और उनकी उम्र, इस तरह के कुछ दीगर मसाइल की वजह से अवाम में शदीद गम और गुस्सा पाया जाएगा। लिहाजा इस एहतजाज की वजह से बादशाह चार्ल्स इक़्तिदार छोड़ने पर मजबूर हो जाएंगे। नाज़रीन, नोस्ट्राडेमस ने मज़ीद बताया था कि चार्ल्स के बाद शहजादा विलियम नहीं बल्कि उनके छोटे बेटे शहजादा हैरी बरतानिया के तख्त पर बैठेंगे। इस तरह हैरी 38 साल की उम्र में बरतानिया के नए बादशाह बनेंगे। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि आखिर किंग चार्ल्स कौन सी गलती कर रहे हैं जिसकी वजह से उन्हें ओहदे से हटा दिया जाएगा। इस हवाले से ज़्यादातर लोगों का कहना है कि वो इस्लाम और मुसलमानों के लिए इंतहाई नरम गोशा रखते हैं और इनकी भलाई के लिए काम करते हैं, लेकिन दुनिया की साम्राज्यी कुव्वतों को ये हरगिज़ मंजूर नहीं है, इसलिए इन्हें बादशाह से हटा दिया जाएगा। नाज़रीन, वाज़ेह रहे कि चार्ल्स पहले प्रिंस ऑफ किंग की हैसियत से दुनिया के सबसे बड़े इस्लामिक स्टडी सेंटर के सरपरस्त भी हैं। जी हाँ नाज़रीन, आप हैरान तो ज़रूर होंगे मगर यही सच है। और प्रिंस से किंग बने चार्ल्स का इस्लामी दुनिया में एक तारुफ ये भी है कि ऑक्सफोर्ड सेंटर फॉर इस्लामिक स्टडी के सरपरस्त आला हैं, और ये सरपरस्ती सिर्फ कागजी नहीं बल्कि अमली तौर पर भी नज़र आती है। दरअसल इस्लामिक सेंटर के क़याम का ख्याल 32 साल कबल दुनिया की सबसे मशहूर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के मुस्लिम स्कॉलर्स के एक ग्रुप ने पेश किया था, जिनको मुस्लिम दुनिया के 2 अजीम रहनुमाओं सऊदी अरब के मरहूम शाह फ़हद बिन अब्दुल अजीज़ आले सऊद और कुवैत के मरहूम अमीर शेख जाबर अल अहमद अल जाबर अल सबाह ने मंजूर किया था। इस सेंटर के प्लेटफार्म से चार्ल्स की कुछ तकरीरों ने दुनिया को चौंका दिया था, जिसमें उनके ख्यालात में आलम इस्लाम को तवज्जो का मरकज़ बना दिया। इस्लाम और मगरिब के मौजू पर इनके खताबात एक तारीखी हैसियत रखते हैं, जिसमें उन्होंने इस्लाम के ताल्लुक से मगरिब में गलत फहमियों को दूर करने पर जोर दिया था। इसके बाद इस्लामिक सेंटर के सिल्वर जुबली के मौका पर इस्लाम और माहौलियात के मौजू पर 1 घंटा तवील तकरीर की थी, जिसमें उन्होंने इस्लाम के रूहानी उसूलों पर अमल करके माहौलियाती तबाही को रोकने की बात की थी। ऑक्सफोर्ड के इस इस्लामी अदारे के साथ चार्ल्स का रिश्ता 32 साल पुराना है, और सिर्फ यही नहीं बल्कि सेंटर से अनोखे रिश्ते के दौरान जहां चार्ल्स ने अरबी सीखी, वहीं उन्होंने तसव्वुफ का भी मुताला किया। यहाँ तक कि वह मौलाना जलालुद्दीन रूमी को भी पढ़ते हैं और तसव्वुफ के ज़ब्त व बर्दाश्त की तालीम को पसंद करते हैं। इस्लाम और मगरिब पर चार्ल्स ने अपने पहले खिताब में इन 2 तहजीबों के टकराव और दीगर पहलुओं पर बहुत गहराई के साथ रोशनी डाली थी, जो कि 27 अक्टूबर 1993 में दी थी। दरअसल ये मजहब पर ऐसी तकरीर नहीं थी जिसकी ज़्यादातर लोग सियासतदानों और शाही खानदानों से तवक्को करते हैं। इस तकरीर में चार्ल्स ने कहा था कि इस्लाम हमारे माजी और हाल का हिस्सा है। इसने जदीद यूरोप की तश्कील में इंसानी कोशिशों के तमाम शोबों में मदद की है, लिहाजा ये हमारी अपनी ही विरासत का हिस्सा है, कोई अलग चीज़ नहीं है। उन्होंने कहा था कि ख़वातीन को 1400 साल कबल इस्लाम में जायदाद और विरासत का हक दिया गया था, जबकि उन्होंने कारोए ओस्ता इस्लाम की काबिल ज़िक्र रवादारी को खराज तहसीन पेश किया और मगरिब के इस कर्ज के बारे में लाइल्मी का इजहार किया, जो कि हमारी अपनी सखाफत और तहजीबी इस्लामी दुनिया पर वाजिबुल अदा है।
شہزادہ چارلس نے کہا تھا کہ میرا ماننا ہے کہ اسلام آج ہمیں دنیا کو سمجھنے اور زندگی گزارنے کا ایک طریقہ سکھا سکتا ہے، وہ طریقہ جسے کھونے کی وجہ سے خود عیسائیت سب سے زیادہ غریب ہے۔ چارلس نے کہا تھا کہ میں دل سے یقین رکھتا ہوں کہ ان دونوں دنیاؤں کے درمیان روابط آج پہلے سے کہیں زیادہ اہمیت رکھتے ہیں، کیونکہ اسلامی اور مغربی دنیا کے درمیان غلط فہمی خطرناک حد تک زیادہ ہے، اور اس وجہ سے ہماری بڑھتی ہوئی ایک دوسرے پر منحصر دنیا میں دونوں کو ایک ساتھ رہنے اور کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ آکسفورڈ سینٹر فار اسلامک اسٹڈی کی سلور جوبلی کے موقع پر 9 جون سن 2010 کو ایک خصوصی پروگرام میں چارلس نے ماحولیات کے موضوع پر 1 گھنٹہ کے طویل خطاب میں اپنے تمام تر نکات اسلام پر مرکوز رکھے، جس میں چارلس نے کہا تھا کہ اسلام کی بنیادی تعلیمات اور تفسیروں کے بارے میں میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ خدا کی طرف سے عائد کردہ حدود ہیں، اور اس طرح اگر قرآن کے بارے میں میری سمجھ درست ہے تو مسلمانوں کو حکم ہے کہ ان حدود سے کبھی تجاوز نہ کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ پرنس ویلز نے سینٹر پر زور دیا کہ وہ اسلام اور ماحولیات پر ایک عالمی فارم قائم کرے تاکہ روایتی مذہبی اصولوں پر مبنی علمی نقطۂ نظر کو فروغ دینے میں مدد ملے، جو کہ مناسب ماحولیاتی پالیسی پر رہنمائی فراہم کر سکے۔ انہوں نے صدیوں قبل اسلامی شہری منصوبہ بندی کی مثالوں کا ذکر کیا، جس میں 1200 سال پہلے اسپین میں آبپاشی کے نظام بھی شامل تھے۔ مثال کے طور پر کہ کسی طرح پیغمبرانہ تعلیمات نے قلیل مدتی معاشیات کے حق میں طویل مدت رسائل کی منصوبہ بندی کو برقرار رکھا۔ چارلس نے کہا تھا کہ ماحولیات کے تحفظ کے لیے پوری دنیا کو فراغ دلی کے ساتھ اسلام کے روحانی اصولوں پر عمل کرنا چاہیے، تبھی جا کر ماحولیات کا تحفظ ہو سکتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ نئے کنگ چارلس کو تصوف میں گہری دلچسپی تھی۔ پچھلے دنوں ایک محفل میں جب کنگ چارلس سے پوچھا گیا کہ آپ کی تصوف میں دلچسپی کس حد تک ہے، تو ان کا جواب تھا کہ وہ مولانا جلال الدین رومی کے بہت بڑے مداح ہیں۔ یہی نہیں بلکہ ان کے مزار پر جا کر انہوں نے تصوف اور اسلام کے متعلق لیکچر دیا تھا، اور ان کا ماننا ہے کہ صوفیہ کرام کا اسلامی تعلیمات کی اشاعت میں اہم کردار ہے۔ یورپ میں تو صوفی ازم کے بہت سے اثرات ہیں، کیونکہ وہ برداشت اور تحمل کا درس دیتے ہیں۔ حال ہی میں کنگ بننے والے چارلس نے بہت پہلے اس سلسلے میں برطانیہ کا ایک طبقے کی غلط فہمی کو دور کر دیا تھا، جب انہوں نے چند سال قبل ایک تقریر میں کہا تھا کہ میں ایک برطانیہ کا بادشاہ بنتے ہی ایک مذہب کی بجائے تمام مذاہب کا محافظ بنوں گا۔ معزز ناظرین، آپ کو مزید بتاتے چلیں کہ دنیا کے امیر ترین شخص ایلون مسک کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کی اسلام کے بارے میں تعلیمات اور دلچسپی بڑھتی جا رہی ہے۔ جب ایک انٹرویو میں ان سے سوال کیا گیا کہ اس دنیا کا نظام چلانے والا کون ہے، تو اس کے جواب میں ایلون مسک کا کہنا تھا کہ ہاں، مجھے لگتا ہے کہ اس کائنات کو چلانے والا کوئی موجود ہے جو ہم سے بہت بڑا ہے اور ہم سب اس کے تابع ہیں۔ ایلون مسک کا مزید کہنا تھا کہ میں نے اپنے مختلف منصوبوں اور تجربات سے یہ اخذ کیا ہے کہ یہ کائنات خود بخود نہیں چل رہی، بلکہ یہ خود کسی کے اشاروں پہ چل رہی ہے، جو ہمیں نظر نہیں آتا لیکن وہ ہم سب پر نظر ضرور رکھے ہوئے ہیں۔ محترم خواتین و حضرات، ان بیانات کے بعد کوئی شک نہیں رہ جاتا کہ اب آہستہ آہستہ غیر مسلم شخصیات اسلام کی سچائی کو تسلیم کر رہی ہیں، اور انشاءاللہ ایک دن آئے گا کہ پوری دنیا پر اسلام کی ہی حکمرانی ہوگی۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام دنیا پر اسلام کا بول بالا فرمائے، آمین ثم آمین۔ معزز ناظرین، یہ تھی آج کی دلچسپ ویڈیو جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کر دیں۔ چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ایسی ویڈیو سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خاص خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔